बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, बुराक डिजिटल की पॉडकास्ट के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान शुमाइला चौधरी। हमेशा की तरह हम आपके साथ मौजूद होते हैं बुराक डिजिटल के प्लेटफॉर्म पे और बात करते हैं हम बलूचिस्तान के हवाले से। हमारे साथ आज भी गेस्ट मौजूद हैं तानिया बज़ई। अस्सलाम वालेकुम तानिया, कैसी हैं आप? मैं ठीक हूँ, आप सुनाएं। अल्हम्दुलिल्लाह। तानिया, सबसे पहले हम बात करेंगे, आप के भी इल्म में होगा हरब्यार मरी का एक बार फिर से मासूम बलोचों को पंजाब के खिलाफ भड़काने का जो है वो दावा सामने आया। आप क्या कहेंगे इस हवाले से? देखिए, अरबियार मरी का ये आप कहें कि ये इनके इस तरह की हरकत जो है इनके खून में है। इनका जो ये खैरबख्श मरी से लेके अभी तक जितने भी इनके आबाओ अजदाद हैं, हमेशा इन्होंने बगावत की पाकिस्तान के ख़िलाफ़। और ये जो इनकी तंजीम है वो भी खैरबख्श मरी ने उस तंजीम को बनाया और हथियार उठाए पाकिस्तान के ख़िलाफ़। तो ये आबाओ अजदाद से दहशतगर्द आ रहे हैं, पता नहीं इनके दिमागों में क्या फीड किया गया है। मैं अरबियार मरी से ये कहूँगी कि आप मुझे ये बताएं कि पंजाबी आपके हकूक़ कैसे खा रहे हैं? पंजाबियों को तो आपने शनाख्ती कार्ड दे दे के मार दिया और वो बलूचिस्तान से निकल गए। क्या पंजाबी आपके साथ बलूचिस्तान में रह रहे हैं? हाँ, अलबत्ता आपके बलोच बच्चे लाहौर और पंजाब की यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ रहे हैं, कोटा सिस्टम पे पढ़ रहे हैं, बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ रहे हैं, HSN में पढ़ रहे हैं। तो आप मुझे ये बताएं कि पूरे बलूचिस्तान में कोई पंजाबी दिखा दे जिसके पास माइन और मिनरल्स की लीज हो। सारी लीज बलोचों या पश्तूनों के पास है। पंजाबी तो वहाँ काम ही नहीं कर सकता। और अगर पंजाबी बलूचिस्तान या KPK में काम करेगा, आप अपने लोगों को गुमराह कर रहे हैं। फिर भी आप अपने लोगों को गुमराह कर रहे हैं। आप झूठी कहानी सुना के कि भाई पंजाब गैस ले रहा है। पंजाब आपसे 16% गैस भी नहीं ले रहा। पूरा हाफ से ज्यादा फैक्ट्रीज पंजाब में सोलर पे चल रही हैं। आप अपने लोगों को क्यों गुमराह करते हैं कि पंजाब आपके वसाइल ले रहा है? आपका CPEC बंद है, आपके CPEC पे काम ही नहीं हो रहा। हाँ, अगर आपका CPEC ऑपरेशनल होता, काम होता, तो शायद पंजाब से लोग आते और इन्वेस्ट करते। पढ़े लिखे लोग थे, आपके बलूचिस्तान को आगे लेकर जा रहे थे। आपके बलूचिस्तान में प्रिंसिपल से लेके टीचर से लेके सब पंजाबी थे। नवाब अकबर बुगटी के बाद फिर जो पंजाबी जेनोसाइड स्टार्ट हुआ, जो वहाँ पे फीमेल प्रिंसिपल्स को मारा गया, उसके बाद तो पंजाबी बलूचिस्तान छोड़ के चला गया। फिर आप क्यों ज़हन साजी कर रहे हैं पिछले 75 साल से कि आप ये जो कार्ड खेल रहे हैं कि पंजाबी हमारे हकूक खा रहा है, पंजाबी हमारे साथ ये कर रहा है? हाँ, अलबत्ता आपने पंजाबियों को शनाख्ती कार्ड दे के मारा है। जबकि आप जाएं पंजाब में, शुमाइला 60% कारोबार बलोच और पश्तून कर रहे हैं। आज तक कभी सुना है आपने कि बड़े बड़े ओहदों पे फायज, बड़े बड़े ओहदों पे कभी सुना है किसी बलोच या पश्तून को शनाख्ती कार्ड दे के पंजाब में मारा गया हो? जितने बड़े घर हैं, चाहे वो इस्लामाबाद में हो, चाहे वो पंजाब में हो, या तो पश्तूनों के हैं या तो बलोचों के हैं। यहाँ तो कोई जेनोसाइड नहीं है। फिर आप क्यों बलूचिस्तान में पंजाबियों को शनाख्ती कार्ड देख के मार रहे हैं? तो इस तरह की आपने ज़हनसाजी की है, तो बलोच ने फिर यही करना है जो आप उनको जिस रास्ते पे लेके जा रहे हैं। रही बात आपके बलूचिस्तान के वसाइल की, आप मुझे ये बताएं कि आपके बलूचिस्तान के वसाइल अभी भी उसी जगह पे कौन निकाल रहा है वसाइल? कोई आप प्रूफ दें। एक तो ये आप फौज पे इल्ज़ाम लगा देते हैं मादनियात का, या पंजाबियों पे लगा देते हैं। असल में तो मादनियात आप लोग खुद निकाल रहे हैं। मेरे रिश्तेदार हैं जो पिछले 75 सालों से वही मादनियात निकाल रहे हैं, माशाल्लाह से अरबोपति खरबोपति हो गए हैं। क्यों आप ज़हन साजी कर रहे हैं लोगों की? तो ये है, ऐसे ही है। तानिया, हम थोड़ी सी बात करते हैं। आपको पता होगा कि ईमान मज़ारी और हादी अली चट्टा को जो है मुतनाज़िर ट्वीट केस में जो है 10-10 साल कैद की सज़ा सुनाई गई है। लेकिन उसके बरक्स बहुत सारे दिन गुजर गए हैं और सरदार अख्तर मेंगल जो है वो थोड़ा सा ईमान मज़ारी के हक़ में सामने आए हैं, उन्होंने ट्वीट किए हैं। तो क्या कहेंगे आप इस हवाले से? देखिए, ईमान मज़ारी और हादी अली चट्टा, उनकी अब देखें वो स्टोरी ख़त्म शुद, ठीक है। वकीलों ने एहतजाज भी ख़त्म कर दिया। अब बार एसोसिएशन, चाहे वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट हो या डिस्ट्रिक्ट कोर्ट हो या फिर सुप्रीम कोर्ट हो, जो भी, उन्होंने वाज़े कर दिया कि ये हम मज़ीद आमीन को जो सज़ा हुई है बिल्कुल ठीक हुई है और प्रोटेस्ट भी ख़त्म हो गया। देखिए, अख्तर मेंगल साहब ज़ाहिर एक सॉफ्ट फेस है BLA का, ठीक है, एक सबसे बड़े हिमायती हैं, और ईमान मज़ारी BLA की वकील है, ठीक है। तो ये सब एक साथ हो गए हैं। ये जो भी दहशतगर्द तंजीमों को सपोर्ट करते हैं, या उनके फ्रंट फेस हैं, या हिमायती हैं, या उनके वकील हैं, या उनके पॉलिटिशियन हैं, या उनके डॉक्टर हैं, या उनके जो भी हैं, सब एक साथ हो गए हैं। अब सब एक साथ हो के ज़ाहिर है वो BLA का बयानिया ही प्रमोट करेंगे। और रही बात अख्तर मेंगल की, अख्तर मेंगल जो है सबको पता है
کہ انہوں نے جو مسنگ پرسنس کے نام پہ 10 ارب روپے لیے, پھر وہ معاملہ بھی سالو نہیں کیا. اور پچھلے 75 سال سے اختر مینگل صاحب پوری دنیا کو پتہ ہے کہ وہ کس طرح سپورٹ کرتے رہے ہیں BLA کو, BRA کو, BLF کو. اور وہی BLA ہے جو اختر مینگل اور اس کے سپورٹرز کو ہاتھ نہیں لگاتی لیکن اس کے اوپوننٹس کو مار دیتی ہے. تو یہ شمائلہ, یہ رہی بات ایمان مزاری کی, یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے پارلیمنٹ کے مزے بھی لیے, جنہوں نے ریاست سے فائدے بھی لیے, جس کی ماں نے منسٹری بھی انجوائے کی, جو جنرل فیض حمید کے گود میں پلے بڑے. جنرل فیض حمید کے گود سے ان کو بڑی بڑی آپ کہیں وزارتیں ملی. تو ابھی وہی آپ کہیں کہ فوج ہے جو جن کو یہ گالیاں دیتے ہیں. تو ہمیں پتہ ہے کہ ان کے لنکس کہاں جاتے ہیں, لنکس وہیں پہ لنک کر رہے ہیں آپ. ایٹ دا اینڈ BLA, BRA, BLF, TTP یہ سب ان کی حمایتی ہیں, یہ ایک ہی گٹھ جوڑ ہے, یہ ایک ہی گروپ ہے. یہاں پہ دیکھیں مسنگ پرسنس آپ کو پتہ ہے BLA کے ملیٹنٹس جو پہاڑوں پہ ہیں وہ مسنگ پرسنز ہیں, ٹھیک ہے. خواتین روڈوں پہ ہیں, مرد پہاڑوں پہ ہیں, جوان لڑکیاں BLA میں کے کیمپس میں 6 مہینے گزار کے نازیبا ویڈیوز بنا کے ان کو بلیک میل کر کے وہ وہاں خود کچھ بمبار بن رہی ہے, ٹھیک ہے. یہاں پہ ان کی حاملہ بلوچ خواتین BLA کی سہولت کاری کر رہی ہیں, کیمپس میں بچیوں کو لے کے جا رہی ہیں. یہاں پہ اختر مینگل صاحب کیوں چپ ہیں؟ یہ بلوچ روایات ہیں, یہ ہماری ثقافت ہے, یہ کلچرل نارمز ہیں ہمارے, تو یہاں پہ یہ کیوں چپ ہے؟ یہی جو ہے ہارش ریالٹی ہے. لیکن تھوڑی سی ہم بات کرتے ہیں تانیہ گلزادی بلوچ کے حوالے سے, جو BYC کی اہم رکن تھی. ان کے بھائی جو ہیں جو منرلز کول کمپنی میں جو ہے وہ کلیرک تھے, وہ بھی خود بعد میں جو ہے BLA کے دہشت گرد بن کر سامنے آتے ہیں. کیا کہیں گے؟ دیکھیے گلزادی پہلے تو کہہ رہی تھی ودود ساتکزئی مسنگ ہے اور الزام جو ہے وہ آپ اداروں پہ لگا دیتے ہیں. گلزادی نے اتنا پروپیگنڈا کیا, BYC نے اتنا پروپیگنڈا کیا ودود ساتکزئی کا کہ ودود ساتکزئی مسنگ ہے. انہوں نے اتنا شور شرابہ کیا. ٹھیک 6 سے 8 مہینے بعد یا سال بعد حقال نے چھاپ دیا ہمارا بندہ تھا دہشت گردی میں مارا گیا, اور اس کی ویڈیوز آئی ہیں. یہ BLA کے کیمپس میں جو ٹریننگ لے رہے ہیں وہاں بیٹھا ہوا ہے, ہنس رہا ہے, پتہ نہیں کیا کیا کر رہا ہے, اس کی پکچرز اور ویڈیوز انہوں نے منظر عام پہ لے آئے ہیں, ٹھیک ہے. تو وہ ودود ساتکزئی جس پر انہوں نے پروپیگنڈا کیا, ریاست پاکستان کو بدنام کیا, بعد میں پتہ چلا وہ تو پہاڑوں پہ ہے, اور BLA نے حقال پہ چھاپ دیا کہ بھئی ہمارا بندہ تھا مارا گیا. تو یہ تو وہی انجینئر ظہیر بلوچ والی کہانی ہے, یہ تو وہی حسیب بلوچ والی کہانی ہے. سب کو پتہ ہے کہ ان کے مسنگ پرسنس پہاڑوں پہ ہیں اور خواتین روڈوں پہ ہیں, اور بلوچ یوتھ خودکش بمبار بن رہی ہے. اور گلزادی کے علاوہ جتنے بھی ان کی BYC کی ممبرشپ ہے, آپ ممبرز ہیں, آپ شمائلہ جسٹ ان کی ٹویٹر اکاؤنٹ پہ جائیں, جس لوگوں کو انہوں نے مسنگ پرسن کا پروپیگنڈا کیا ہے, بعد میں وہ یا تو ایران کی جیل سے نکل آئے, یا تو عمان کی جیل سے, یا تو افغانستان میں مارے. ایسے ہی ہے. تانیہ میرا لاسٹ کوسچن ہے آپ سے کہ ایمان مزاری کے پاکستان اور فوج مخالف اقدامات, جی سزا تو ان کو ہوگی, لیکن شرپسند عناصر کی حمایت ملکی سلامتی کے لیے کھلا جو ہے وہ ایک پروپیگنڈا کیا جاتا تھا. کیا کہیں گی آپ؟ دیکھیں شمائلہ بغاوت کوئی بھی ملک برداشت نہیں کرتی. یہ فریڈم آف سپیچ کو انہوں نے گھر کی پاکستان میں گھر کی لانڈی سمجھ لی ہے. فریڈم آف سپیچ کو آپ چائنا جائیں, آپ بری بات کیا, آپ اچھی بات بھی نہیں کر سکتے, آپ کو پھانسی ہوگی. کسی ملک میں فریڈم آف سپیچ نہیں سوائے پاکستان. اور یہاں اتنی فریڈم آف سپیچ ہے, کچھ بھی بول دو ملک کے خلاف, ریاست کے خلاف, پاک پوچھنے والا نہیں ہے, ٹھیک ہے. تو ابھی اپنی نسلوں کو سمجھائیں کہ پیکا ایکٹ آ چکا ہے, پیکا ایکٹ آ چکا ہے. اپنی نسلوں کو سمجھائیں کہ ابھی اسپیئر نہیں کیا جائے گا. اور ایک بات ہوتی ہے فریڈم آف سپیچ, ایک بات ہوتی ہے انتشار پھیلانا, ٹھیک ہے. پہلے سے ہمارے لوگوں میں اتنی تعلیم, ایکسپوجر, دماغ نہیں ہے, اوپر سے اگر آپ انتشار پھیلائیں, آپ ان کو ٹرک کی بتی کے پیچھے لگا دیتے ہیں کہ یہ چیزیں ہیں, یہ چیز وہ تو پھر ختم ہو گئے. پہلے سے ان کے دماغ نہیں ہے, اتنا ایکسپوجر ہمارے لوگوں کے پاس نہیں ہے. تو بالکل میں کہوں گی پیکا ایکٹ میں کہتی ہوں ترمیم کریں, اس سے اور بھی سخت قوانین آنے چاہیے. کوئی بھی ملک کے خلاف بات کرے, ریاست کے خلاف بات کرے, اس کو اسپیئر نہیں کیا جائے. چائنا کا ماڈل اپنائیں, ٹرکی کا ماڈل اپنائیں, جو ڈیولپڈ کنٹریز ہیں ان کے ماڈلز اپنائیں. کسی ملک میں فریڈم آف سپیچ نہیں ہے شمائلہ. پاکستان میں جتنی فریڈم ہے آپ کی سوچ ہے. تھینک یو سو مچ تانیہ فار یور ٹائم. تھینک یو. براق ڈیجیٹل کی پوڈ کاسٹ سے فی الوقت اتنا ہی. اپنی میزبان شمائلہ چودھری کو دیجیے گا اجازت. اللہ نے کے بعد.